बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं प्रोफेसर तनवीर सादक, अपने चैनल इनपुट टैली से आपसे मुखातिब। तारीख में ऐसे बहुत सी एग्जांपल्स मिलेंगी कि आपको ऐसे लोग नज़र आएंगे जिन्होंने बहुत चीज़ें तख्लीक की। कोई किताब लिखी, कोई शाहकार लिखा, कोई पेंटिंग बनाई, कोई और अच्छा काम किया कि उन्हें खुद भी एहसास नहीं था कि वो इतना अच्छा काम कर सकते हैं, इतना बेहतर काम कर सकते हैं। वो अवाम में अपने काम के बाइस मकबूल हो सकते हैं, उन्हें एहसास नहीं होता। वो बड़े गुमनामी की ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, लेकिन कोई शख्स उन्हें मोटिवेट करता है, या को हालात मजबूर करते हैं, या को मशवरा देता है कि तुम ये काम करो, और वो काम करते हैं, और उसके नतीजे में वो तारीख में अमर हो जाते हैं। आज मैं ऐसी खातून की दास्तान बताने लगा हूँ। अमेरिका का एक शहर है, वो जो जॉर्जिया में अटलांटा, 1900 पूरे 1900 की बात है। एक बच्ची वहाँ मार्गरेट मिचेल पैदा हुई। वो वहाँ पे उसका ख़ानदान पूरा आके आबाद हुआ था। ये वो दौर था जब वो सिविल वार ख़त्म हुई थी और अमेरिका वाले सेटल हो रहे थे। सिविल वार की वजह से वहाँ पे एक नस्ल जो वहाँ मुकामी आबादी थी, उसका कत्लेआम हुआ, उसे महदूद कर दिया गया और नए लोग वहाँ आबाद किए गए। तो ये कत्ल गारत, मार दाड़ और ये जुल्म सितम की कई दास्तानें वो रोज़ अपने ख़ानदान के लोगों से सुनती थी। कहीं स्कूल नहीं गई, कहीं लंबा चौड़ा पढ़ा नहीं। उसकी माँ जितना जानती थी ना, उसे उतना पढ़ा देती थी, और उसकी सारी तालीम वही थी जो उसकी माँ ने उसे पढ़ाया था, और उसी के मुताबिक वो काम कर रही थी। वो बड़ी होके उसने जर्नलिस्ट का पेशा अख्तियार किया। फिर वो बच्चों के लिए कार्टून बनाने शुरू हो गई। कार्टून बनाने के साथ साथ वो करती थी कि बच्चों के लिए कहानियाँ लिखती। पहले वो जानवरों को इंट्रोडक्शन कराती रही कि ये जानवर क्या होता है, कैसे चलता है, कैसे बैठता है, उठता, शक्ल क्या, बच्चों को ये बताती रही। फिर उसे ख्याल आया कि परियों की कहानी, फिर वो परियों की कहानी, छोटी छोटी कहानियाँ ऐसे एक आध सफ़े की वो, फिर एडवेंचर कहानियाँ उसने लिखनी शुरू की। जब वो 24 साल की हुई तो जॉन मार्श, एक 29 साल का नौजवान था, जिससे उसकी शादी हो गई। अब जॉन मार्श उसके साथ बड़े अच्छे दिन गुजार रहा था, लेकिन उसे एक शिकायत थी कि ये किताबों की बहुत शौकीन थी, हर वक्त किताब पढ़ते रहना। जॉन मार्श घर में किसी कोने में जाता, कोई चंद किताबें उसका इस्तकबाल कर रही होती। वो बड़ा तंग था कि ये क्या हर जगह किताब ही किताब, जहाँ देखो कोई एक आध किताब पढ़ी है। वो इसे कई दफ़ा मजाक मजाक में कहता कि तुम किताबें लिखती हो, क्या फ़ायदा। एक दिन उसने इसे कहा कि मेरी बात सुनो। वो इसे आमतौर पे ना पैगी के नाम से पुकारता था। पैगी होता है, ये लफ्ज़ है यूनान वगैरह में ना, ये कीमती मोती के तौर पे। तो पैगी, वो अपनी बीवी को एक कीमती मोती के नाम से पुकारता था। तो उसने कहा, पैगी, खुदारा एक काम करो, इतनी किताबें पढ़ती हो, इतनी किताबें, तो लोगों की किताबें पढ़ने का क्या फ़ायदा। कुछ हिम्मत करो, एक किताब खुद भी लिख लो। उसने शायद ये मजाक में बात कही थी, लेकिन मार्गरेट ने इसे अपने लिए एक चैलेंज समझा। उसने कहा, ठीक है, मैं कोशिश करती हूँ, एक किताब लिख देती हूँ। चुनाचे मार्गरेट ने उस एक किताब की इब्तिदा की। चंद महीनों बाद वो किताब तैयार हो गई और फिर मार्केट में छप कर हम पब्लिक के लिए सामने आ गई। जब वो किताब मार्केट में आई तो लोगों ने उस किताब को हाथों हाथ लिया। 6 माह में, सिर्फ 6 माह में उस किताब की 6 लाख से ज्यादा कापियां बिक गई। ये बहुत बड़ी कामयाबी थी जो मार्गरेट को मिली। मार्गरेट ने कभी सोचा भी नहीं था, लेकिन बहरहाल ये उसे कामयाबी मिल गई।
وہ کتاب بے پناہ پاپولر ہوئی، اور وہ اس وقت نہیں، یہ 1936 میں چھپی تھی۔ 1936 کے وہ اس دہائی میں تو یہ بہت پاپولر تھی، لیکن آج اتنے سال گزرنے کا، 90 سال تقریباً، 87 88 سال ایئرز ہو گئے ہیں، وہ کتاب آج بھی اتنی ہی پاپولر ہے۔ آپ موسٹلی، آپ میں سے بہت سنے اس کتاب کا نام سنا ہوگا، بڑی شعر آفاق کتاب ہے، گون ود دا ونڈ۔ میں نے اسے ترجمہ کرتے وقت لکھا ہے ہوا کے دوش پر۔ بہت سے اس کا صحیح ترجمہ کو ایسی چیز ہوگی، کوئی دوسرا بھی کرے تو ایسا ہی ملتا جلتا ترجمہ کرے گا۔ تو وہ جو ہوا کے دوش پر، گون ود دا ونڈ کتاب لکھی گئی، اس نے چند دنوں میں مارگریٹ کو شہرت کی بلندیوں پر پڑا، وہ تاریخ میں امر ہو گئی۔ شاید وہ کو اور بھی کتاب لکھتی، لیکن اس وقت اس کی صرف ایک کتاب، واحد اکلوتی، گون ود دا ونڈ ہے، اس لیے کہ وہ جب 44 سال کی تھی تو اس کا میاں، اور وہ 1944 کی بات ہے، وہ سڑک کراس کر رہے تھے تو ایک ٹیکسی ڈرائیور نے، جو ٹیکسی چلانے کے بعد چھٹی پہ گھر جا رہا تھا، تھوڑی سی مس ہینڈلنگ کی اور گاڑی اس سے ٹکرا دی۔ گاڑی کی ٹکر کے نتیجے میں یہ موقع پہ بیچاری ہلاک ہو گئی اور موت سے ہمکنار۔ چنانچہ تاریخ نے ایک بہترین انسان، بہترین مصنفہ کھو دی۔ ہمارے پاس اس کی ایک ہی کتاب ہے، گون ود دا ونڈ، اور وہ کتاب اسے تاریخ میں امر کر گئی ہے۔ شاید وہ زندہ رہتی کچھ دن اور تو کوئی اور کتاب بھی لکھتی، لیکن بہرحال فطرت کو یہی تھا۔ اور پھر یہ ہوتا ہے کہ ایک بندے نے ایک کتاب لکھی ہے نا، جو کتاب اسے امر کر گئی ہے، وہ دوسری کتاب لکھے بھی نا تو شاید وہ معیار جو پہلی کتاب میں لوگوں کو بھاگیا ہے، وہ شاید اس کے لیے مینٹین کرنا مشکل ہوتا۔ شاید یہی وجہ، یا ہو سکتا ہے وہ بہتر کتاب آ جاتی، لیکن بہرحال وہ ایک کتاب لکھ کر تاریخ میں امر ہو گئی ہے، اور لوگ آج بھی اسے یاد رکھتے ہیں۔ تو مارگریٹ ایک خوبصورت رائٹر تھی، خوبصورت مصنفہ تھی۔ بچوں کے لیے جو اس کی کتابیں لکھی ہوئی ہیں نا، وہ اتنی، اس پہ بھی اسے ایوارڈ بھی ملے، لیکن وہ بڑی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، بالکل معمولی کتابیں، ایسے جیسے کتاب جا ہوتا ہے 2 صفحے کا، 3 صفحے کا، 4 صفحے، اس سے زیادہ نہیں تھے۔ وہ اس کے کھاتے میں نہیں آتے۔ اس کے کھاتے میں ایک اکلوتی کتاب ہے، گون ود دا ونڈ، جو اسے تاریخ میں، کتاب بھی زندہ ہے اور وہ بھی زندہ ہے۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔